अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नु'मिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अमालिना। अम्मा बाद, औज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व हुवल्लज़ी यब्दउल खल्क़ सुम्मा युईदुहु व हुवा अहवनु अलैहि व हुवा मसलुल आला फिस समावाति व हुवल अज़ीज़ुल हकीम। हर किस्म की हम्द व सना अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए, जो सारे जहानों का खालिक व मालिक और परवरदिगार है। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम प्यारे और करीम आका हज़रत मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात वाला सफ़ात के लिए। नाज़रीन, ये जो मैंने आयत आपके सामने तिलावत की है, ये सूरह रूम की 27 नंबर आयत है। इसमें अल्लाह ताला ने अपनी कुदरत कामिला, अपनी ताकत, अपनी शान व शौकत का खूब इजहार फरमाया है और कुफ़ार के गलत अकीदे को रद्द किया है। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वहुवल्लज़ी यब्दउल खल्क़ सुम्मा युईदुहु, कि वही अल्लाह की ज़ात है जिसने सारी खलकत को पहली दफ़ा पैदा किया। सुम्मा युईदुहु, और फिर वो दोबारा उसी का इआदा करेगा। यूँ तो ये जो लफ्ज़ है ये मुतलक लफ्ज़ है कि इंसान समेत हर चीज़ को अल्लाह ताला ने ही पैदा किया है, लेकिन चूँकि यहाँ सुम्मा युईदुहु का लफ्ज़ जो आया है, इसमें चूँकि इंसान को ही दोबारा पैदा किया जाएगा, तो इसलिए हम इंसान के हवाले से ही बात करेंगे। तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने ही पहली दफ़ा इंसान को पैदा किया था और मैं ही दोबारा उसे पैदा करूँगा। इसमें फिर वही बात है कि अल्लाह ताला ने क़यामत और आखिरत का इशारा दिया है कि ये जो दुनिया की ज़िंदगी है, ये तो एक आरज़ी ज़िंदगी है। जब इंसान इसको गुजार कर इस दुनिया से चला जाता है, तो फिर उसके बाद उखरवी ज़िंदगी का जो दौर है वो शुरू होता है, और वो भी क़यामत के वक्त शुरू होगा। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि वहुवल्लज़ी यब्दउल खल्क़, कि वही ज़ात है जिसने इंसान को पहली दफ़ा पैदा किया था। सुम्मा युईदुहु, और वो दोबारा भी उसे पैदा करेगा, यानी जब चाहेगा उसे दोबारा पैदा कर लेगा। जब टाइम आएगा, वक्त आएगा, ज़रूरत पड़ेगी तो वो उसको दोबारा पैदा कर सकता है। कुफ़ार का ये ख्याल था कि ये जो दोबारा पैदा करने वाली बात है ये मन गढ़ंत है, ये झूठ है, इसकी कोई हकीकत नहीं, ये नामुमकिनात में से है। जब हमारी हड्डियां ही गल सड़ जाएंगी तो ये कैसे हो सकता है, ये मुमकिन ही नहीं है। ये तो महज हमें डराने धमकाने के लिए ऐसा किया जा रहा है, वरना इसकी कोई हैसियत और अहमियत नहीं। तो अल्लाह ताला ने उसके आगे एक जो फ़िक्रा लगा दिया है कि वहुवा अहवनु अलैहि, कि ये अल्लाह ताला के लिए बड़ा ही आसान है, क्योंकि अल्लाह ताला ने तो सिर्फ ये कहना है कि कुन हो जा फ़यकून, बस हो जाता है। तो जब अल्लाह ताला के एक लफ्ज़ के अदा करने से वो काम हो जाता है, तो फिर इसमें कौन सी अचंभे की बात है, कौन सी ऐसी बात है जिसको ना माना जाए। ये तो महज एक अड़ जाने वाली बात है, ना मानने वाली बात है, हकीकत नहीं। हकीकत यही है कि जो अल्लाह ताला ने फरमा दिया उसको मान लिया जाए, उसी में हम सब की बेहतरी और भलाई है। आगे अल्लाह ने फरमाया कि वलाहुल मसलुल आला फिस समावाति वल अर्ज़ि। ये जो अल्लाह ताला ने पहले फरमाया कि मैं ही पहली दफ़ा इंसान को पैदा करता हूँ, दोबारा भी मैं ही पैदा करूँगा और ये मेरे लिए बहुत आसान है। उसके बाद अल्लाह ताला ने ये जो फरमाया है कि वलहुल मसलुल आला, असल में अल्लाह ताला ने बताया है कि ये मेरी शान है, मैं जो चाहूँ कर सकता हूँ। पूरी दुनिया में, आसमानों में, ज़मीन में, कुल कायनात में कोई मेरा मिसल नहीं है।
میری شان سب سے اعلیٰ، رفت اور بلندی میں میرا کوئی مقابلہ نہیں ہے۔ میں اللہ الصمد ہوں، میرا کوئی شریک نہیں ہے۔ میں جو چاہوں کر سکتا ہوں، سب میرے نوکر اور غلام ہے، میرا ہی سب دم بھرتے ہیں، مجھے ہی سب پوجتے ہیں، میری ہی عبادت کرتے ہیں، مجھ سے ہی مدد طلب کرتے ہیں، میں ہی سب کو دیتا ہوں، میں ہی سب کا خالق و مالک اور رازق ہوں۔ اس لیے وَهُوَ العزیز الحکیم، اور جو اللہ تعالیٰ کی ذات ہے وہی زبردست اور حکمت والی ہے۔ وہ اتنی زبردست ہے کہ وہ اپنے تمام فیصلوں کو بزور قوت منوا سکتا ہے، کوئی اس کی طاقت کا انکار نہیں کر سکتا۔ اگر کوئی کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ میں یہ ہمت ہے، طاقت ہے، جرأت ہے کہ وہ اپنے آپ کو منوا لے۔ کوئی بھی بڑے سے بڑا جو ہے وہ اس کا انکار نہیں کر سکتا۔ اور آگے فرمایا العزیز الحکیم، کہ وہ صرف اندھیرے میں چلنے والی لاٹھی نہیں ہے، بلکہ عزیز الحکیم، اس کے کاموں میں، ہر کام میں کوئی نہ کوئی حکمت ہوتی ہے۔ انسان تو اس کو نہیں سمجھتا، لیکن اللہ تعالیٰ اپنی حکمتوں سے خوب واقف ہے، اور اس کے ہر کام میں کوئی نہ کوئی حکمت ہوتی ہے۔ جب وہ کسی چیز کو پیدا کرتا ہے تو اس میں بھی ایک حکمت ہوتی ہے، جب وہ اس چیز کو لے جاتا ہے تو اس میں بھی ایک حکمت ہوتی ہے۔ تو یہ سارا نظام، جو ساری کائنات کا ایک سلسلہ جو چل رہا ہے، یہ اس کی حکمتوں سے بھرپور ہے۔ تو اللہ تعالیٰ کی طاقت، اللہ تعالیٰ پہلے تو اللہ تعالیٰ نے اپنی شان و شوکت کا اظہار کیا کہ میں جو چاہوں کر سکتا ہوں، پھر فرمایا کہ میری مثل کوئی نہیں ہے، میں سب سے اعلیٰ ہوں، میری شان سب سے بلند ہے، پورے تمام آسمانوں اور زمین میں میرا کوئی ہمسر نہیں ہے۔ اس کے بعد فرمایا کہ وَهُوَ العزیز الحکیم، میں ہی زبردست اور حکمت والا ہوں۔ تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کی ذات ہی وہ وحدہ لا شریک ذات ہے، جو اپنے فیصلوں پر عمل کرانے کی پوری طاقت رکھتی ہے۔ سو ہمیں چاہیے کہ جو بھی اللہ تعالیٰ کا حکم ہو، بلا چون و چرا اس کو مانا جائے، اس پر عمل کیا جائے، اسی میں انسان کی بہتری ہے۔ جو انسان اللہ کے احکامات پر عمل کرے گا وہی فائدے میں رہے گا، جو اس سے روگردانی کرے گا وہ اپنا ہی نقصان کرے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو اسلام پر، قرآن پر، اپنی شریعت پر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔